बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं जुनैद इकबाल नेटवर्क। और जनाब, आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो ही पुराने वाला टॉपिक लेकर, जो कि हमने, आप भी सोचते होंगे कि बिल्कुल ही हमें एक रविश पे बंदे ने लगा दिया। कहता है कि जी आओ बाहर चलें। तो कहाँ चलें जनाब, ये तो मतलब नज़र ही नहीं आ रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि कुछ दीगर मामलात में भी उलझा हुआ था। आपको बताया कि एक वो NGO है इरफान इंसानियत, उनके इतने मामलात होते हैं, ज़ाहिर बात है कि हर बंदा जुड़ा हुआ है हमारे साथ। तो उनकी क्वेरीज, उनके जनाब जो भी मामलात हैं उनको निपटाते हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है। लेकिन बहरहाल आप दोस्तों से मुझे बहुत अकीदत है, बड़ा प्यार है, मोहब्बत है। तो मैं चाहता हूँ कि जनाब आपकी भी पूरी पूरी तरह रहनुमाई की जाए। जो कुछ भी हमसे कहते हैं ना कि इन नामसाइद हालात में भी जो मुयस्सर है वो हम आपके सामने पेश करते हैं। तो जनाब, बहुत दिनों से एक कंट्री के बारे में मैंने रिसर्च शुरू की और वो कंट्री है जर्मनी। जी हाँ, यूरोपियन कंट्री है, शेंजन कंट्री है जर्मनी। जर्मनी के बारे में मैं आपको बता दूं, इट्स द 4th लार्जेस्ट एंड साउंड एंड स्ट्रॉन्ग इकॉनमी इन द वर्ल्ड। दुनिया में चौथी बड़ी इकॉनमी है जनाब जर्मनी, आपको पता ही है। अब क्यों जर्मनी को मैंने चुना? देखिए, कंट्री उसका इंतखाब किया जाता है जहाँ पर वाकई ही लोगों की ज़रूरत हो। हम बहुत बड़े बड़े जनाब ख्याली पुलाव पका लेते हैं और कहते हैं जनाब फ़लानी कंट्री में चले जाएं, फ़लानी कंट्री में चले जाएं, जिसमें UK हमेशा से सरफ़ फहरिस्त रहा है। आपको पता है UK के हालात क्या हैं इस वक्त? कितनी अनएम्प्लॉयमेंट है, लोग स्ट्रीट्स पर सोने पर मजबूर हो चुके हैं, खाने की स्केर्सिटी है, कुछ मिलता नहीं है। व्हाट टू टॉक ऑफ जॉब्स, जॉब तो बहुत दूर की बात है, वहाँ तो अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं लोगों को। तो बुनियादी वजह ये है कि बहुत ज़्यादा रश लग गया है, पूरी अक़वाम आलम के लोग जनाब वहाँ पे इकट्ठे हो गए। छोटा सा मुल्क है वो, और वहाँ पे उनका जो वो कहते हैं ना कि जो मेन धारा था इकॉनमी का, एम्प्लॉयमेंट, जॉब्स, इंडस्ट्री, वो कलैप्स करने के करीब करीब है। यानी इन अदर वर्ड्स के कलैप्स तो नहीं कहना चाहिए, मतलब वहाँ पे ठीक है बिजनेस है, लेकिन वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत ज़्यादा जा चुके हैं। और सिमिलर इज केस विद रेस्ट ऑफ द कंट्रीज, बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं। जर्मनी का इंतखाब इसलिए किया है कि आपको पता हो कि इन लोगों ने एक प्लान किया हुआ है कि हमने 70 लाख बंदा 2035 तक अपने मुल्क में जो बाहर की कंट्रीज के लोग हैं उनको बुलाना है, स्किल्ड वर्कर्स को। जी हाँ, और इनके यहाँ शरह पैदाइश जो है कि पर लेडी 1.5 चाइल्ड है। 1.5 चाइल्ड एक खातून से इस वक्त वहाँ पे पैदा हो रहा है, और ये बहुत कम है। मैं आपको बता दूं, कम से कम 2 से 2.5 चाइल्ड होना चाहिए एक खातून के वतन से। लेकिन वहाँ पे पता नहीं क्या मामलात हैं कि वो अपनी जो शरह पैदाइश है उसको मेंटेन नहीं कर पाए हैं, और एक जनरेशन गैप आता हुआ नज़र आ रहा है। ज़रा गौर से मेरी बात सुनिएगा, और इसमें पूरी रिसर्च है, मैं आपको बता रहा हूँ। हैव इट चेक्ड अप योरसेल्फ। आप गूगल पे जाएं, देखें उनके मामलात, देखें कि वहाँ पे क्या है कि अब जो एक जनरेशन पहले वाली थी वो अब ओवर एज होते जा रहे हैं। वहाँ पे वैसे भी कोई 44 से 45 साल जनाब एक एवरेज एज है बंदे की, और वो जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनकी भरमार हो चुकी है। और इनको तो उनकी पेंशन की टेंशन पड़ी हुई है कि जनाब इतनी पेंशन आ रही हैं जो देने वाली हैं, काम करने वाला कोई है नहीं वहाँ पे। तो ये बुनियादी वजह है जनाब कि ये लोग इस वक्त वेलकम कर रहे हैं। और स्किल्ड लेबर, स्किल्ड वर्कर्स के लिए उसमें भी सबसे बड़ी चीज़ है जो जिसको ये वेलकम करते हैं, वो है IT रिलेटेड कोई भी जॉब। खुदारा यहाँ वेले ना बैठे रहें, हर दिन बहुत कीमती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हमें अता करते हैं, सो उस दिन से फ़ायदा उठाएं। देखें, वक्त गुजर जाता है, हम आज कोई प्लान करते हैं यार कल कर लेंगे, कोई बात नहीं, वो हफ्ता, महीना, 6 महीने, तो हम सोचते हैं यार साल गुजर गया, हमने कुछ किया ही नहीं है। वही कुछ किया होता तो आज हम कहते हैं यार हमने 1 साल का एक्सपीरियंस ले लिया। साल का ना सही 6 महीने, मैं कहता हूँ 3 महीने का भी एक्सपीरियंस को ले लेना तो वो आपके काम आएगा। तो अब चलते हैं चीदा चीदा इनके जनाब जर्मनी के हवाले से चीज़ों में कि आपको करना क्या है। सबसे पहली बात जो आप अपने जहन में बिठा लें कि वहाँ पे लैंग्वेज उनकी अपनी है, जो नेटिव लैंग्वेज है वो है जर्मन। अब जर्मन ज़ुबान आपको आनी चाहिए। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, लैंग्वेजेस के हवाले से
ایک بڑی مطلب ایک سمجھ لیں کہ موٹی سی بات ہے، ہر ایک کو سمجھنے والی ہے کہ لینگویج کسی کی میراث نہیں ہوتی، ہر بندہ سیکھ سکتا ہے۔ ایک میں کہتا ہوں بڑھئی ہے، موچی ہے، میسن ہے، کوئی بھی ہے، باہر جاتا ہے تو انگریزی بولنا شروع کر دیتا ہے نا۔ اپنے ملک میں وہ چاہے کتنی جماعتیں بھی پڑھ لیں، اس کو ایک ہوا ہوتا ہے انگریزی زبان کا، اور نظریہ ضرورت کے تحت وہ سیکھتا ہے۔ باہر اس کو پتہ ہے کہ اگر وہ انگریزی میں کہے گا کچھ تو اس کو کھانے کو پینے کو ملے گا، کہے گا تو کوئی راستہ اس کو بتائے گا، ادروائز وہ بیٹھا رہے گا وہاں پر۔ یہ وجوہات ہیں۔ جرمن زبان بھی اس کے 7-8 جو ماڈیولز ہیں، ڈیفرنٹ لیولز ہیں، آپ نے صرف 2 لیول تک بھی کر لیں، B2 تک آ جائیں تو یار اس میں کیا ہے، ABCD ان کی ہے، 1 2 3 جو اعداد ہیں، اور موٹے موٹے بڑے بڑے شہروں کے نام ہیں، بیٹھ جاؤ، آ جاؤ، میں پانی پینا چاہتا ہوں، میں راستہ پوچھنا چاہتا ہوں، میں پاکستانی ہوں، میں یہ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ بہت بیسک لینگویج کے معاملات ہیں، یہ آپ سیکھ لیں اپنے جہاں جہاں پر بھی آپ ہیں۔ بڑے شہروں میں تو گوئٹے انسٹیٹیوٹ ہے، اب گوئٹے انسٹیٹیوٹ کیا، میں سمجھتا ہوں گلیوں میں بھی لینگویجز لنگوسٹک جو ٹیچنگز ہیں ہو رہی ہیں۔ تو ابھی میں ایک دن گزر رہا تھا لاہور میں ہی، تو میں ایک چھوٹی سی گلی، ایک دور افتادہ سا ایک وہ ٹاؤن ہے، وہاں سے گزرا تھا، وہاں بھی لکھا ہوتا ہے جی فرانسیسی زبان سیکھیں، جرمن زبان سیکھیں، رشین زبان سیکھیں۔ دیکھیں یہ تو معاملات ہے، اینڈ ابو آل دیٹ آپ اس کو آن لائن بھی سیکھ سکتے ہیں۔ پیریوڈیکلس لیں، آپ وہ ٹیچرز بیٹھے ہوتے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے، اتنی چیزیں اب آپ کے ہاتھ میں ہے سارا کچھ۔ سو پہلا پوائنٹ ہے لینگویج۔ لینگویج بیریئر ہرگز نہیں ہونا چاہیے، جرمن زبان کو سیکھیں، کوئی ماڑی موٹی انگریزی زبان بھی سیکھ لیں۔ وہ تو پتہ نہیں کب سے ہمارے بزرگوں نے بڑوں نے کہا کہ انگریزی زبان سیکھ لیں گے بہت کچھ ہو جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں سید احمد خان سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے، انہوں نے سب سے پہلے کہا تھا کامیاب ہونا ہے بھائی انگریزی زبان سیکھ لیں، تو لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا، ٹھٹھا اڑایا کہ یہ کیا بات ہے جناب، یہ انگریزی سیکھنے کے بارے میں ہمیں کہہ رہے ہیں۔ تو دیکھیں کتنا دروں بینی تھی ان کے ہاں، فار سائٹڈنس۔ تو بہرحال انگریزی زبان بھی سیکھیں، جرمن زبان بھی سیکھیں، اور اس کے بعد چھوٹی موٹی اپنی سٹیٹمنٹ رکھیں۔ باقی آ جاتا ہے سکل کا، کچھ سکل لیں آپ، کوئی چیز آپ کے ہاتھ میں ہونی چاہیے، اپنا پورا پیکج اپنے CV کی شکل میں، اپنے ڈاکیومنٹس سارے اس کو ٹیسٹیفائی کروائیں، اس کو جناب اپنے ساتھ رکھیں، اور بسم اللہ کر کے ورک ویزا نہیں، آپ وزٹ ویزا پہ جائیں۔ ورک ویزے کے فراڈوں میں نہ پڑیں، 40-40 لاکھ 50-50 لاکھ روپیہ لوگ مانگتے ہیں، اور وہ بندہ چلا بھی جاتا ہے وہاں پہ، لیکن وہاں پہ وہ جابس ہرگز اس طرح نہیں ہوتی ہیں جس طرح آپ کو بتایا جاتا ہے، کیونکہ سارے پیسے کمانے کی مشینیں ہیں یہاں پہ، بعد میں اپنی سمیں بند کر لیتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے میں حاضر ہوں، میرے سے آپ پوچھتے رہیں، میں آپ کو بتاتا رہوں گا، جتنی کو علم، جتنا کو اس میں نالج میں نے لے لی ہے، میں نے اس کی جتنی کو جانکاری کر لی ہے، وہ ابھی بہت ساری چیزیں ہیں آپ کو بتانے والی، تو آپ جناب اس میں کریں، وہاں پہ جائیں، دیکھیں اپنی آنکھوں سے، وہاں پہ اپلائی کریں۔ آپ وزٹ ویزا پہ ہوں گے، کوئی نہیں آپ کو کہہ سکتا کہ جناب آپ تو وزٹ پہ آئے ہیں، آپ کیوں اپلائی کر رہے ہیں جی، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اپنا وہاں پہ آپ لوہا منوا سکتے ہیں اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز ہے۔ باقی ڈیٹیلز میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، یہ صرف ایک انٹرو ہے جرمنی کے بارے میں، صرف آپ اپنا ایک مائنڈ بنا لیں، پھر ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو اس کا پورا طریقہ کار بتائیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اور میرے ساتھ اسی طرح آپ جڑے رہیے گا۔ ہر وقت جناب ہم حاضر ہیں آپ کی کوئریز کا جواب دینے کے لیے۔ اللہ حافظ۔